अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ्स व्यूज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। 18 नवंबर 2024 और पीर का दिन है। आपने हाल देख लिया कि वो छोटा सा एक बच्चा 12-13 साल या 10-12 साल का शयान अली, आपको पता है शयान तो लंदन से बहुत मशहूर हुआ है, एक पाकिस्तान में भी शयान है। उस बच्चे ने एक स्टिकर लगा रहा था, उस स्टिकर लगाने की पादाश में उसको बच्चे को गिरफ़्तार किया। अलग बात है, अदालत ने, मैजिस्ट्रेट ने डिस्चार्ज कर दिया। क्या इस तरह की वो जस्टिफिकेशन, रात उसे जेल में रखा है, कौन जिम्मेवार होगा? क्या कस्टोडियल टॉर्चर नहीं है ये? एक छोटे बच्चे को आप लेकर इस तरह रखें और इसको छोड़ दिया जाए, ये बड़ी ज़्यादती है। सारे प्रोसेस में छोड़ दिया, उन्हें रिहाई भी दे दी, बच्चों के हाथों को हथकड़ियाँ लगाई हुई थी। आप ये अंदाज़ा लगा लें इस निज़ाम का, रोना आता है इस निज़ाम के ऊपर। और आपकी कोई यानी जो मौजूदा हुकूमत है वो आंखें बंद करके बैठी हुई है। भाई क्या मजाक हो रहा है इस निज़ाम के साथ, क्या जुल्म हो रहा है। दूसरा केस जो है वो और यह मकबूल जान साहब के हवाले से है। आज तस्वीरें बैकग्राउंड पे देख रहे होंगे, साथ तस्वीरें हैं, फिर कोर्ट से निकलते हुए इकट्ठे जो मैंने मीडिया से गुफ्तगू की है वो प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में आप देख लीजिएगा। यानी क्या है, और ये मकबूल जान से 2 दरखास्तें दी हैं। एक तो जितना वो चलान या रिपोर्ट अंदर सेक्शन 173 दाखिल की है नामुकम्मल के नाम पर, 161 के बयान ही कोई नहीं है, यानी जिस बुनियाद पे वो केस बनाना चाहते हैं। फिर कमाल की बात है, पढ़ी नहीं जा रही। फिर एक FIR व्हाट्सएप ग्रुप है, वो ज़ाती तौर पर कुछ चीज़ें इन्फॉर्मेशन शेयर होती हैं, वो लोगों के लिए है ही नहीं, ना कोई कंसर्न है उसका लोगों के साथ। और उसके बुनियाद के ऊपर देखते हैं मार्केट में चल क्या रहा है। तो इंटरनल क्या है, वो डाटा कलेक्शन है और इसके अलावा कुछ कह नहीं सकते हैं। लेकिन जो ट्विटर के अकाउंट पे जो मुकदमा बनाया वो भी कोई ट्वीट नहीं है, वो भी बुनियाद कोई नहीं है, लेकिन मुकदमा बना लिया FIA ने और लेकर चल रहे हैं। अब एक तो 265C की दरख्वास्त दायर की है, फिर 265D भी। 265C होती है कि नकलें लेने के हवाले से, कि जो चीज़ें हैं वो सारी जो आपने दी हैं पूरी नहीं है, 161 के बयान पूरे नहीं हैं, और जिन बुनियाद पे मटीरियल फ्राहम करें वो मटीरियल नहीं है, पढ़ा नहीं जा रहा। और ये ट्विटर का अकाउंट था, इसमें एक व्हाट्सएप की एक अलग FIR हुई, उस FIR का मटीरियल सारा इसके अंदर लगा दिया गया। ये कैसे आप लगा सकते थे, और क्या ताल्लुक आपका और उन चीज़ों का उससे केस से ताल्लुक नहीं जो केस की नौयत ही है। तो ये असल में, और ये मकबूल जान साहब को 4 सितंबर से ज़मानत बाद गिरफ्तारी की है ना हाई कोर्ट में, जो खारिज हो गई थी। तो हाई कोर्ट से अभी तक आप 20 नवंबर को परसों के लिए समाअत रखी हुई है, लेकिन ये रिकॉर्ड आपके सामने आना चाहिए। यहाँ अदालत के सामने यही बयान दिया कि मटीरियल कोई नहीं है, जो मुतलका सेक्शन हैं वो अट्रैक्ट नहीं करते हैं, और कोई ऐसा मटीरियल जिसकी बुनियाद पर उन्हें कन्विक्ट कर दिया जाए। इस पर अदालत ने 5 दिसंबर के लिए नोटिस जारी किया है। बाकी जो आप जो मैंने मीडिया से गुफ्तगू की है वो प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में आप देख लेंगे। दूसरा जो मामला मैं आपके सामने बार बार रख रहा हूँ, और वो मैं बड़ा वजाहत के साथ रख रहा हूँ, अभी तक हाई कोर्टों में आईनी दरखास्त है कि इसमें आज एक मुरासला इंशाल्लाह मैं जारी कर दूंगा, जिसमें जुडिशल कमीशन को और सारे स्पीकरों को कहा जाएगा कि भाई आप सुप्रीम कोर्ट में तो कर दिया, बंद करें सुप्रीम कोर्ट भी, वहाँ क्यों कर दिया है? यानी ये क्या पसंद और नापसंद से बैठ कर ये अपनी मर्जी से बना लें कि जहाँ अदालतें कंट्रोल नहीं हो रही वहाँ आईनी बेंच बना लें, और जहाँ अदालतें कंट्रोल में वो आईनी बेंच ना बनाए। ये तो नुक्ता नज़र अच्छा नहीं है। हमारी बार में ये बैठ कर बात हो रही है, उस पर तफसीलात मैं आपके सामने रख चुका हूँ। अच्छा, एक बात जो है ना, अब ये पता नहीं ये बात सही है या गलत है, लेकिन ये बात आम हो रही है कि डोनाल्ड ट्रंप ने ना अफ़गानिस्तान से अमरीकी फ़ौज के ज़िल्लत तमेज़ इनखला के ज़िम्मेदार जनरलों और दीगर हुकाम के खिलाफ सख्त कार्रवाई का फ़ैसला किया। कोशिश कर रहा हूँ मैं इन्फॉर्मेशन आ जाए और तज़यीक़ अमेज़ इनखला की राह हमवार की तहकीक़ात के ज़रिए उनका तयन की जाएगा और उन पर गद्दारी समेत कई दफ़ात के तहत मुकदमा चलाया जाएगा। यानी ये अब खुल के ट्रंप जो है ना अपनी पॉलिसीज़ या माइंड लेकर आ गया हुआ है। 24 नवंबर की तैयारी पूरी चल रही है, और आप और हम सबको जितना है वहाँ पर पहुँचना है। उसके लिए बुशरा बीबी ने 24 नवंबर के कारकर्दगी की बुनियाद पर अगले इंतखाबात में टिकट दिए जाएंगे, और वहाँ MNAs के 10,000 लोग और MNA, यानी ये देखें, ये है वो स्ट्रेटजी। यानी ये बुशरा बीवी जो स्ट्रेटजी लेके आई हैं, ये है वो स्ट्रेटजी कि ताकि लोग मोबिलाइज हो सके, इकट्ठे हो सके, ड्यूटियाँ साइन हो, पता हो, व्हाट्सएप ग्रुप बने हो, और वो लोग फिर वहाँ पहुँच सके। इसमें आपको पता है 2 चीज़ें तो मैंने आपके सामने रख दी हुई हैं। एक तो नज़रबंदी के जो ऑर्डर हैं वो 1 नवंबर से मुअत्तल हो गए हैं सेक्शन 3 के तहत। 144 के नफाज के हवाले से वो आज दरख्वास्त दायर की है। सुबह इंशाल्लाह उम्मीद है उस हमारे 144 लग नहीं सकता। 144 जिस तरह आप लगा रहे हैं, इसका मकसद सियासी पॉलिटिकल इंजीनियरिंग है।
روکنا ہے لوگوں کو، احتجاج سے روکنا ہے، احتجاج سے اس طرح نہیں روکا جا سکتا. لیکن یہاں یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. جیسے ویب مینجمنٹ سسٹم کے تحت انٹرنیٹ کو کنٹرول کیا جا رہا ہے، ٹویٹر بند رکھا ہوا ہے. میں تو کوششیں کرتا رہتا ہوں کہ ہر چیز آواز اٹھاتا رہوں. تو یہ 3 درخواستیں جو متفرق ہیں، انشاءاللہ امید ہے صبح زیادہ لمبی بات نہیں کروں گا، لیکن یہ میری کوشش یہی ہے کہ یہ اب دیکھیں. دوسرا میں نے ایک بات بڑی واضح آپ کے سامنے کہی تھی کہ پاکستان تحریک انصاف کو جیسے جلوس کرنے کے لیے اعلیٰ عدالتوں میں آنا چاہیے. پارٹی لیول کے اوپر درخواست دائر ہونی چاہیے کہ یہ روکا نہ جائے، لوگوں کو جانے دیا جائے، اور اس کے لیے آپ کو آگے آنا ہے اور آگے اکٹھے ہو کے، تاکہ یہ جو آپ کو لوگ روک رہے ہیں یہ روکنا بند ہو. یہ روکنا اگر آپ یہ لحاظ لے کے جائیں گے، اس کا رزلٹ بڑا پازیٹیو ہوگا، اس کا امپیکٹ بڑا پازیٹیو ہوگا. میں کوشش کروں گا آج محمد خان بچہ صاحب یا باقی دوست صاحب آپ کو یہ میں سجیشن دوں کہ اس میں آپ درخواست لے کر آئیں، اور تاکہ آپ کو اجازت مل سکے پرامن احتجاج کے لیے. وہ روکا نہیں جا سکتا ہے، لیکن یہ اچھا ایک اور بات جو مجھے آپ لوگوں کی طرف سے بھی آئی ہے، میں نے بھی دیکھا کہ میڈیا کے داخلے پر پابندی ہوگی. صبح الیکشن کمیشن پنجاب آفس میں ریٹائرڈ ججز پر جو مشتمل ٹرائبیونل ہے اور سماعت آغاز کر دیا ہے. اور آج وہاں پہ مریم صفدر، حمزہ شریف، اطاعت تارڑ سمیت لاہور کے مختلف حلقوں کے پٹیشن پر سماعت تھی. میڈیا پر پابندی کیوں؟ آرٹیکل 1919 کی خلاف ورزی ہے. یعنی ڈر اور خوف کس بات کا؟ شفافیت ہونی چاہیے. جو چیز نظر آ رہا ہے وہ سامنے آ جائے نا، تاکہ آپ کو پتہ چل سکے. ایک بات اور جو آپ لوگوں نے پوچھی مجھ سے، وہ میں ضروری بتانا چلوں. عمران خان خلاف پرچوں کی ڈیٹیل وہ آپ کو پتہ ہے، 56 پرچے ایک جگہ، 62 ایک جگہ، پھر 7 FIA کی وہ میں ڈیٹیلیں بتا چکا ہوں. DSP لیگل جو ہے نا ساجد چیمہ نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں رپورٹ جمع کرائی تھی، اور انہیں 62 مقدمے جو کہے تھے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر کہے تھے. پنجاب کی حدود میں 54 مقدمات ہیں. اور اب یہاں بتا رہے ہیں بھئی، میں آپ کو پہلے بتا دوں کچھ نہیں ہے اس کے اندر، ان کے اندر کچھ نہیں ہے. عمران خان کے 4 تو آپ کو پتہ ہے سزائیں ہوئی تھی، 2 میں بریت ہو چکی ہے، تیسرا توشہ خانہ اس میں بھی بریت ہے، وہ جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کو ریمانڈ بیک آپ کروا دیں. نہیں یہ ہمیں نہیں بات ماننی، اور یہ ہم نے بھی کہا تھا، ہم نے بات بالکل کسی طرح سے بھی یہ بات قابل قبول نہیں اور نہ یہ ماننی چاہیے. سپریم کورٹ میں سویلین فوجیوں کے عدالت ٹرائل کے کیس کی جلد سماعت کی درخواست، اور 11 جولائی آخری سماعت ہوئی تھی. اب کیس نومبر کے آخری ہفتے میں مقرر کرنے کی صدا کی گئی ہے، اور 23 اکتوبر 2023 کو سویلین کا فوجی عدالت میں ٹرائل غیر آئینی قرار دے دیا تھا. 103 ملزمہ کے مقدمہ دوسری عدالتوں میں بھیجنے کا حکم دیا تھا، پر فیصلے پر عمل درآمد نہیں ہوا. انٹرا کورٹ اپیل میں سپریم کورٹ نے حکم امتناع جو ہے نا، حکم امتناع دیتے ہوئے دسمبر 2023 تک فوجی عدالت کو حتمی فیصلے سے روک دیا تھا. اب یہ بات ہے. اور آخر میں صرف میں اتنا ہی بات آپ کے سامنے رکھ دوں کہ شایان میں نے جیسے شروع میں ذکر کیا، بچہ ہے چھوٹا، اور جو زیادتی اور ظلم یہاں پاکستان کے اندر ہو رہا ہے، یہ تو زیادتی ہے نا. کہ آپ بچوں کو، چھوٹے بچوں کو جو اشتہار جو اسٹکر لگا رہا ہے، ہم بچپن میں بڑے اسٹکر لگاتے رہے، لیکن یہ ظلم ہم نے نہیں دیکھا جو اب ہو رہا ہے. اس پہ اب عدالتوں کو کیا نوٹس لیتی ہے؟ میرا مطالبہ ہے عدالتیں نوٹس لیں. اور یہ مقبول جان کے پروگرام میں کے کیس میں نے میڈیا سے جو گفتگو کی وہ سنی. صاحب کی کیس کی سماعت ہوئی، اور وہاں ایک تو درخواست دی ہے کہ کاپیز ہی پوری نہیں ہے. 161 کے جو اسٹیٹمنٹ ہے وہ ہے ہی کچھ نہیں ہے ریکارڈ کے اوپر، اور جو مٹیریل سارا پرووائڈ کیا وہ دوسری FIR کا. تو پہلے یہ ساری چیزیں پرووائڈ کی جائیں، اس کے بعد کیا جائے. ساتھ ہی ساتھ 265D کی درخواست بھی دی ہے کہ ان پہ فرد جرم نہیں عائد ہو سکتی. یعنی جتنا مٹیریل دیا ہے وہ تو صرف کیا ہے، صرف ایک انفارمیشن کی حد تک، یا اگر کوئی بات اگر کی ہے اس میں سے جرم ہی کوئی نہیں بنتا ہے، نہ کوئی توہین عدالت کی کارروائی بنتی ہے. مبارک ثانی کیس جو ہے وہ ریوائز ہو چکا ہے، تو مٹیریل یہ ایسا نہیں ہے جس کی بنیاد پر یہ کیس چل سکتا ہے. 265D کے تحت اس کیس کو خارج کیا جائے اور یہ مقبول جان صاحب کو رہا کیا. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.